वेलकम बैक स्टूडेंट्स। आज हम अपनी एनसीईआरटी क्लास 10th की उर्दू टेक्स्ट बुक जान पहचान से सबक नंबर 3 नेकी और बदी पढ़ेंगे। एक नज्म है ये जिसे लिखा है नज़ीर अकबर आबादी ने। नज़ीर अकबर आबादी का पूरा नाम वली मोहम्मद था। वो दिल्ली में पैदा हुए, अपने खानदान के साथ आगरे में आकर बस गए। नज़ीर आवामी शायर थे। उनकी शायरी में हिंदुस्तानी माहौल की अक्कासी की गई है यानी कि मंजर कशी की गई है, तस्वीर खींची गई है। उन्होंने यहाँ के मौसमों, मेलों, त्योहारों और इंसानी जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर बहुत सी नज़में लिखी हैं। सामने के मौज़ूआत को सीधी सादी ज़बान में बयान करना नज़ीर की बहुत बड़ी खूबी है। उनके पास अल्फाज का गैर मामूली ज़ख़ीरा यानी कि कलेक्शन था। वो मौका और मौजू के एतबार से मुनासिब यानी कि उचित अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। उनके कलाम में तासीर यानी कि असर बहुत है। रोटियां, बंजारा नामा, मुफलिसी, होली, आदमी नामा और कृष्ण कन्हैया का बालपन वगैरह उनकी मशहूर नज़में हैं। इसी तरह हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मौसमों, फूलों और शख्सियतों पर नज़ीर की नज़में भी अपनी ख़ास पहचान रखती हैं। वो उर्दू के मारूफ यानी कि पॉपुलर नामवर शायर हैं। इस नज़्म नेकी और बदी को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, इस नज़्म को नज़ीर अकबर आबादी ने पहले दारुल मकाफात के नाम से लिखा था। दारुल मकाफात का मतलब होता है बदले का घर। दारुल मकाफात को नेकी और बदी के नाम से पब्लिश करने की बुनियादी वजह थी इसे पढ़ने वालों के लिए आसान बनाना और इसके थीम को क्लियरली समझाना। इस नज़्म में नज़ीर अकबर आबादी ने दुनिया की हकीकत, बेसबाती और यहाँ के मकाफात अमल यानी इंसाफ के निज़ाम को इंतहाई सादगी और गहराई के साथ बयान किया है। चलिए अब नज़्म शुरू करते हैं। है दुनिया जिसका नाम मियाँ ये और तरह की बस्ती है। देखिए इस नज़्म में आपको कुछ पुराने टर्म्स भी मिलेंगे जो पुरानी उर्दू में यूज होते थे। जैसे कि एक यहाँ पर ये आया है वर्ड नाव। नाव मतलब नाम। है दुनिया जिसका नाम मियाँ ये और तरह की बस्ती है, जो महंगों को तो महंगी है और सस्तों को ये सस्ती है। इन अशार में शायर ने दुनिया की हकीकत का फलसफा बयान किया है। इसका मतलब है कि दुनिया हालात के मुताबिक अपना रंग बदलती है। जो लोग इसे अपने लिए अहम और पेचीदा बना लेते हैं उनके लिए ये मजीद मुश्किल यानी महंगी हो जाती है। इसके बरअक्स जो लोग इसे सादा, आसान और बेफिक्र अंदाज में गुजारते हैं उनके लिए ये बहुत ही सहल और पुरसुकून बन जाती है। यहाँ हरदम झगड़े उठते हैं, हर आन अदालत बसती है। यानी कि यहाँ गर मस्त करो तो मस्ती है और पस्त करो तो पस्ती है। इन लाइंस में शायर कहता है कि ये दुनिया एक निराली बस्ती है। यहाँ हर कदम पर आजमाइश और नशीब व फराज यानी उतार चढ़ाव हैं। जो इस हकीकत को समझ जाता है वो मस्त होकर जीता है और जो इसकी उलझनों में उलझ जाता है वो पस्ती है यानी हारा हुआ है। कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इंसाफ और अदल परस्ती है। इस हाथ करो उस हाथ मिले, या सौदा दस्त बदस्ती है। दस्त बदस्ती यानी हाथों हाथ। शायर कहता है कि इस दुनिया का दस्तूर बिल्कुल नकद बाजार जैसा है। आप एक हाथ से नेकी या बदी जो किसी को देते हैं, दूसरे हाथ से फौरन इसका बदला पाते हैं। यानी इस दुनिया में अल्लाह के निज़ाम के तहत हर अमल का फैसला फौरी और बिल्कुल दुरुस्त होता है। कायनात का निज़ाम बिल्कुल सच्चे और इंसाफ व अदल पर कायम है। इंसान जो भी अच्छा या बुरा काम करता है उसका नतीजा इसे बहुत जल्द देखना पड़ता है। जो और किसी का मान रखे तो फिर इसको भी मान मिले। यानी इन अशार का सीधा मतलब ये है कि ये दुनिया एक गूंज की तरह है। आप जो कुछ यहाँ बोलेंगे पलटकर आपको वही सुनाई देगा। अगर आप दूसरों को मान यानी इज्जत देंगे, उनके जज्बात और मर्तबे का ख्याल रखेंगे तो दुनिया और माशरा भी आपको बदले में इज्जत और एहतराम देगा। जो पान खिलावे पान मिले, जो रोटी दे तो नान मिले।
یہاں پان اور روٹی جیسے ٹرمز جو ہیں وہ علامتیں یعنی سمبلز کے طور پر انہیں یوز کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی کے ساتھ چھوٹا یا بڑا جیسا بھی سلوک کریں گے آپ کو ویسا ہی صلہ ملے گا۔ اگر آپ کسی کو پان کھلائیں گے یعنی خوش اخلاقی سے پیش آئیں گے تو بدلے میں محبت ملے گی۔ اگر آپ کسی غریب کو روٹی کھلائیں گے تو اوپر والا آپ کو نان یعنی اس سے بہتر رزق عطا کرے گا۔ کل ملا کر بات یہ ہے کہ سخاوت کا بدلہ ہمیشہ بڑھ چڑھ کر ملے گا۔ نقصان کرے نقصان ملے، احسان کرے احسان ملے۔ جو جیسا جس کے ساتھ کرے پھر ویسا اس کو آن ملے۔ ان لائن میں شاعر نے مکافات عمل کے قانون کو بہت ہی سادہ اور عام فہم زبان میں سمجھایا ہے کہ یہ دنیا ایک بازار کی طرح ہے جہاں ہر عمل کا نقد سودا ہوتا ہے۔ آپ جو بانٹیں گے وہی آپ کو واپس ملے گا۔ اگر آپ کسی کا برا چاہیں گے تو قدرت کی طرف سے آپ کا بھی نقصان ہو کر رہے گا۔ اس کے برعکس اگر آپ کسی کی مدد یا بھلائی کریں گے تو مشکل وقت میں لوگ آپ پر بھی احسان کریں گے۔ کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے۔ عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ خدا کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، لیکن شاعر یہاں پر ایک الگ ہی بات کہہ رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ یہاں نہ تو دیر ہے اور نہ ہی اندھیر ہے، کائنات کا نظام بالکل پکا، سچا اور فوری ہے۔ یہاں مکمل طور پر انصاف اور عدل پرستی قائم ہے۔ قدرت کے یہاں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوتی۔ جیسے ہی انسان کوئی عمل کرتا ہے اس کا حساب فوراً شروع ہو جاتا ہے۔ جو پار اتارے اوروں کو اس کی بھی ناؤ اترنی ہے۔ ان اشعار میں نیکی کی صلاح دی گئی ہے، یعنی جو شخص دوسروں کی مدد کرتا ہے، ان کی نیا پار لگاتا ہے تو قدرت اس کی بھی مشکلیں آسان کرتی ہے۔ جو غرق کرے پھر اس کو بھی یہاں ڈبکو کرنی ہے۔ شمشیر تیر بندوق سنا اور نشتر تیر نہرنی ہے۔ یہاں جیسی جیسی کرنی ہے پھر ویسی ویسی بھرنی ہے۔ جو شخص دوسروں کو نقصان پہنچاتا ہے اسے بھی انہی تکالیف اور آفتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پر شمشیر تیر اور نشتر وغیرہ کو پریشانیوں اور مشکلوں کے سمبل کے طور پر استعمال کیا گیا ہے، یعنی ان اشعار میں برائی کا انجام بتایا گیا ہے۔ کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے۔ اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے۔ جو اور کا اونچا بول کرے تو اس کا بول بھی بالا ہے، اور دے پٹکے تو اس کو بھی پھر کوئی پٹکنے والا ہے۔ یعنی جو شخص دوسروں کی عزت کرتا ہے، انہیں معاشرے میں مقام دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس شخص کے نام اور مرتبے کو بھی بلند کرتا ہے۔ اور اس کے برعکس اگر کوئی شخص دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے، کسی کو نقصان پہنچاتا ہے یا غرور میں آ کر کسی کو پچھاڑ دیتا ہے یعنی پٹک دے، تو وہ یہ نہ بھولے کہ اس کائنات کو چلانے والی ایک اور بڑی طاقت موجود ہے۔ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی اور آگے چل کر اسے بھی کوئی ایسا ہی زبردست مل جاتا ہے جو اسے عبرتناک شکست دیتا ہے۔ بے ظلم و خطا جس ظالم نے مظلوم ذبح کر ڈالا ہے، اس ظالم کے بھی لہو کا پھر بہتا ندی نالا ہے۔ یہاں شاعر ظلم کے بھیانک انجام کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جب کوئی ظالم شخص کسی بے گناہ اور معصوم انسان پر ظلم کرتا ہے یا اسے قتل کر دیتا ہے تو ایک نہ ایک دن اس ظالم کو بھی اپنے کیے کی سزا بھگتنی پڑتی ہے۔ جس طرح اس نے کسی بے گناہ کا خون بہایا تھا، بالکل اسی طرح ایک وقت اس ظالم کا بھی خون ندی نالوں کی طرح بہتا ہے، یعنی اسے انتہائی عبرتناک سزا ملتی ہے۔ کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے۔ اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے۔ اگر آپ یہاں تک آ گئے ہیں سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو، اور اگر آپ کو اس نظم کی لائن بائی لائن تشریح چاہیے، نوٹس چاہیے، تو آپ مجھے انسٹا پہ ڈی ایم کر سکتے ہیں۔ انسٹاگرام کا لنک ڈسکرپشن اور بایو دونوں میں اویلیبل ہے۔